बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 2000 केस में जो कुछ पिछली 2 समातों में अदालत के बाहर हो रहा है, यकीन करें दिल खून के आंसू रोता है, तड़पता है। इंसानियत पे से यकीन जो है वो ख़त्म होने के बिल्कुल करीब है। ऐसे लगता है कि हम इंसान नहीं हैं, हम नफ्सा नफ्सी के दौर में इस हद तक आगे चले गए हैं कि हमने फ़िरौनों को पीछे छोड़ दिया। लेकिन फिर मैं ये बात बोलूँगी कि इंसान फ़िरौन बनने की कोशिश करता है, लेकिन अगर इंसान फ़िरौन का हाल जाकर देख ले कि जो वो दावे करता था उसके बाद उसका क्या हाल हुआ, इंसान को इंसान अपने आप को समझना चाहिए। 2000 के वालिदैन बच्ची से मिलने के लिए तड़प रहे हैं, तकलीफ़ में मुब्तला है। उनको सिर्फ 5 मिनट की मुलाकात करवाई जाती है। उस 5 मिनट की मुलाकात में मुसलसल पुलिस वालों की जानिब से इशारे किए जाते हैं बच्ची को, और बच्ची डर रही थी, कांप रही थी, सहमी हुई थी। वालिदैन से बच्ची को सही अंदाज में मिलने ही नहीं दिया जाता। कौम तो जाग चुकी है, कौम तो दर्द दिल रखती है। कौम को तो पता है कि ये सिर्फ 2000 का मामला नहीं, ये पाकिस्तान की बेटियों का मामला है। पाकिस्तान की बेटियों का मुस्तकबिल जो है वो अब दाव पे लगा हुआ है इस केस को देखने के बाद। मगर अभी हुक्मरानों को जगाना बाकी है, उनको बताना है कि इस वक्त हम किस कर्ब से, किस तकलीफ से गुजर रहे हैं। 2000 सिर्फ मेहदी अली काज़मी की बेटी नहीं है, 2000 पूरी कौम की बेटी है। हर औरत, हर शख्स जो दिल रखता है, जो साहिब औलाद है, वो इस बच्ची को अपनी बच्ची तस्वुर कर रहा है। इस प्रोग्राम के तवस्सुस से मैं मैडम मरियम नवाज साहिबा से अपील करती हूँ कि इस मासूम बच्ची को बचाने में मदद करें। आपकी गवर्नमेंट है, आप एक माँ हैं, आप एक बेटी हैं, आप एक औरत हैं, आप एक इंसान हैं, आप ये दर्द समझ सकती हैं। यकीन माने इस वक्त वो माँ बड़े कर्ब से गुजर रही है, वो माँ बड़ी तकलीफ़ में है, जिसकी बच्ची 51-52 दिन के बाद प्रोड्यूस होती है, बाजियाब कराई जाती है, उसके बाद उनकी आंखों के सामने होती है। वो माँ चिल्ला रही है लेकिन बच्ची उससे नहीं मिल पा रही। ये बड़ी कर्बनाक तकलीफ़ दे सिचुएशन है। अगर इंसान दुनिया में ना होना तो फिर इंसान सब्र कर लेता, लेकिन जीता जागता इंसान, आपकी बच्ची 14 साल की आपके सामने है और आप अपनी बच्ची को ना देख पाए, ना मिल पाए। मैडम, आप की गवर्नमेंट है, आप एक अच्छी इंसान हैं, आप एक औरत हैं। मैं अपील करती हूँ, आपसे दरख्वास्त करती हूँ कि खुदारा उस बच्ची को अपनी बच्ची की जगह रख के देखें, अपनी बच्ची समझ के देखें। उसके वालिदैन को जो है इंसाफ की ज़रूरत है और आप एक अहम किरदार इसमें जो है वो निभा सकती हैं। दूसरा, मैं साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से अपील करती हूँ कि जिस तरह से आपने अपनी हुकूमत में रहते हुए दरिंदे ज़ाहिद जाफ़र का केस का स्पीडी ट्रायल का हुक्म दिया था और एक बासर मुल्ज़िम को सज़ाए मौत दी गई थी, जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते थे, क्योंकि जितनी पावर, जितना पैसा उन लोगों के पास था, जिस तरह से वो चीज़ों को ख़रीदने की कोशिश कर रहे थे, ऐसा लगता था कि सच की जीत कभी नहीं होगी। लेकिन स्पीडी ट्रायल हुआ, उस शख्स को जो है सज़ाए मौत मिली। वो बाअसर लोग थे, लेकिन हक़ और सच की बात करने वाले इमरान खान, मैं आपसे अपील करती हूँ कि खुदा के लिए जिस तरह से आप दर्द दिल रखते हैं, आप एक अच्छे इंसान हैं, आप 2000 के वालिदैन का दर्द समझ सकते हैं। खुदा के लिए तवज्जो दीजिए और हमें उम्मीद है कि आप इस पर ज़रूर तवज्जो देंगे। और 2000 जो कि 14 साल की है, जिसको 17 साल का बनाकर पेश किया गया है और ये बताने की कोशिश की गई है कि वालिदैन जो है जिन्होंने बच्चे को पैदा किया, उनकी कोई हैसियत नहीं है। खुदा के लिए, आप खुद साहिब औलाद हैं, आप एक बार इन वालिदैन के चेहरे देखें, यकीन करें दिल गम से फटता है। हम उम्मीद करते हैं, जितना हम आपसे प्यार करते हैं, इस चीज़ को समझते हैं कि आप ज़रूर इस फैमिली के लिए, इस बच्ची के लिए, इस वालिदैन के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। सिंध की बेटी बख्तावर भुट्टो ज़रदारी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी से मैं अपील करती हूँ कि जिस तरह से आपकी वालिदा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हक़ और सच के लिए हमेशा खड़ी रहीं, उन्होंने बहुत सारी बच्चियों का साथ दिया, उन्होंने सिंध की बेटियों का साथ दिया, उन्होंने सिंध के लिए बहुत आवाज़ बुलंद की, पूरे पाकिस्तान के लिए आवाज़ बुलंद की। मैं आप दोनों से अपील करती हूँ कि आप इस बच्ची के लिए, सिंध की बेटी के लिए ज़रूर कुछ करें। हम इस वक्त बहुत मजबूर हैं और 2000 के वालिदैन को देख के दिल टूट जाता है। जिस तरह से उनकी वालिदा तड़प रही हैं, रो रही हैं, उनकी छोटी बहनें इस वक्त रोती हुई नज़र आ रही हैं, बाप उम्र से पहले जो है बूढ़ा होता हुआ नज़र आ रहा है। पूरा ख़ानदान इंसाफ के लिए, इंसाफ का मुंतज़र है। आपकी गवर्नमेंट है सिंध में, आपसे मैं अपील करती हूँ, आपसे हाथ जोड़ के अपील करती हूँ कि खुदा के लिए
اس خاندان کی تکلیف کو سمجھیں، اور آپ کی والدہ ہوتی تو ڈیفینیٹلی وہ ضرور اس خاندان کی مدد کرتی، وہ سندھ کی بیٹی کو ضرور واپس لے کر آتی، وہ دعا زارہ کے لیے بہت کچھ کرتی۔ تو میں آپ سے اپیل کرتی ہوں اس پروگرام کے توسط سے کہ خدا را اس بچی کے بارے میں سوچیں۔ یہ بچی بہت چھوٹی ہے، معصوم ہے، اور پوری پاکستان کی عوام آپ لوگوں کو دعائیں دے گی۔ آپ لوگوں سے بہت پیار کرتے ہیں، پورے پاکستان کے لوگ اس بچی کو انصاف دلانے میں مدد کریں۔ آپ کی بچی ہے، اور یہ بچی آپ خود ایک عورت ہیں، آپ اس درد کو سمجھ سکتی ہیں کہ ایک ماں پر اس وقت کیا گزر رہی ہوگی، ایک باپ پر اس وقت کیا گزر رہی ہوگی۔ تو میں اپیل کرتی ہوں آپ لوگوں سے کہ خدا کے لیے اس بچی کے بارے میں سوچیں، ان کے والدین کے بارے میں سوچیں، اور جو تکلیف اور کرب بچی اور اس کے والدین محسوس کر رہے ہیں اس کو کم کرنے کی کوشش کریں۔ وہ سندھ کی بیٹی ہے، سندھ کی بیٹی کو بچانے کی کوشش کریں۔ اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ حکام بالا تک جو ہے یہ ویڈیو پہنچے۔ چیف جسٹس آف پاکستان سے اپیل کرتی ہوں میں کہ اس کیس کا از خود نوٹس لیں اور دیکھیں کہ کس طرح سے اس بچی کے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ والدین جو ہیں وہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ والدین کے پاس اوریجنل ڈاکومنٹس موجود ہیں۔ والدین کی شادی کو 17 سال ہوئے ہیں، بچی کو 17 سال کا ڈکلیئر کیا ہے میڈیکل رپورٹ میں۔ خود سوچیں کہ ایک بچی کس طرح سے 17 سال کی ہو سکتی ہے جب والدین کی شادی کو ہی 17 سال ہوئے ہیں۔ اس ملک کا بنایا ہوا ادارہ نادرا ہے جس کے ڈاکومنٹس پوری دنیا میں مانے جاتے ہیں، پاکستان میں شاید نہیں مانے جاتے، کیونکہ شاید پاکستان میں یہ سمجھتے ہیں کہ نادرا کے ڈاکومنٹس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اس کیس کو دیکھ کر تو مجھے یہی سمجھ آتی ہے۔ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جتنے بھی ہیں، جتنے بھی اینکرز ہیں جن کو لوگ پیار کرتے ہیں، جن کے ملین فالوورز ہیں، جن کو لوگ پسند کرتے ہیں، جن کی بات پر لوگ اعتبار کرتے ہیں، میں اس پروگرام کے توسط سے ان سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ لوگ ہمیشہ حق اور سچ کی بات کرتے ہیں، خدا کے لیے اس کیس پہ نظر ڈالیں۔ آپ لوگوں کی توجہ کی ضرورت ہے اس کیس کو۔ بچی بہت چھوٹی ہے، آپ سب کے گھر میں آپ کی بیٹیاں ہوں گی، آپ کی بہنیں ہوں گی۔ یقین کریں کہ اگر آپ اس درد کو محسوس کرنے کی کوشش کریں گے تو دل جو ہے پھٹ جائے گا۔ جس طرح سے 2 سماعتوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ عدالت کے باہر کا جو منظر ہے وہ تکلیف دہ ہے، جسے آپ اپنے آنسو روک نہیں سکتے، جتنے بھی بڑے لوگ ہوں، جتنا بھی مضبوط انسان ہو۔ لیکن آپ کی اپنی پیدا کی ہوئی بچی کو جب آپ مل نہ پائیں، اس کو چھو نہ پائیں، آپ کو روکا جائے، آپ کو دھکے مارے جائیں، بچی کو جو ہے ایک دہشت گرد بنا کر پولیس کے حصار میں اس کو لایا جائے، یقین کریں دل ٹوٹ جاتا ہے۔ میں آپ لوگوں سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ میں سے کوئی بھی ایسا معاشرہ نہیں چاہتا جہاں پہ کسی کی ماں بہن بیٹی محفوظ نہیں ہے، جہاں پر 14 سال کی بچی کو 17 سال کا بنا کر پیش کیا جاتا ہے، اس کے والدین سے دور کیا جاتا ہے، اور یہ بتانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ بچہ کچھ غلطی کر دے، ایک چھوٹی سی غلطی کر دے، تو اس غلطی کی سزا اس کو ساری زندگی بھگتنی پڑے۔ ہم اس طرح کا معاشرہ نہیں چاہتے۔ ہم بچی کو چاہتے ہیں کہ بچی والدین کے پاس واپس آئے، ہم بچی کی اچھی زندگی چاہتے ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ ہم میں سے کسی بھی بچے کا، ہمارے کسی بچے کا مستقبل جو ہے اس طرح سے ہو۔ میں پاکستان مسلم لیگ نون کے لیڈر میاں محمد نواز شریف صاحب سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ بھی بیٹیوں کے باپ ہیں، اور آپ کی بات کو لوگ سنتے ہیں، آپ کو لوگ پیار کرتے ہیں، آپ کو لوگ مانتے ہیں، سمجھتے ہیں کچھ۔ میں آپ سے اپیل کرتی ہوں اس پروگرام کے توسط سے کہ خدا کے لیے اس وقت مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ہے، آپ سندھ کی اس بیٹی کو، جس بچی کو جو ہے والدین کے پاس ہونا چاہیے، بچی بہت ڈری ہوئی ہے، بچی بہت چھوٹی ہے، خدا کے لیے میاں محمد نواز شریف صاحب آپ اس بچی کے لیے کچھ کریں۔ نہ صرف وہ بچی، اس کے والدین آپ کو دعائیں دیں گے، بلکہ پاکستان کا ہر شہری، ہر اس شخص کو دعا دے گا جو اس بچی کو بازیاب کرانے میں، بچی کو واپس لے کر آنے میں، بچی کو گھر پہنچانے میں مدد کرے گا۔ آپ کی اپنی بیٹیاں بھی ہیں۔ میں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب سے اپیل کرتی ہوں کہ سر آپ بھی بیٹیوں والے ہیں، اور آپ بیٹی کا درد سمجھ سکتے ہیں، آپ ماں کا درد سمجھ سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے اس وقت ایک ماں کرب اور تکلیف سے گزر رہی ہے۔ میں آپ سب سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے تو یہ چیز بہت آسان ہے کرنا، اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ آپ میں سے کسی کو سے وسیلہ بنانا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے
जिसको भी अल्लाह ताला ने वसीला बनाने के लिए चुना है, आप प्लीज़ आगे कदम बढ़ाएं, किसी की बेटी के लिए, किसी की बहन के लिए और मुल्क की बेटी के लिए कुछ ना कुछ करना बहुत ज़रूरी है। आप सब लोग बहुत कुछ कर सकते हैं। आप लोगों को खुदा का वास्ता कि आप इस बच्ची के लिए, वालिदैन के लिए कुछ करें। वालिदैन को देखकर दिल जो है वो खून के आंसू रो रहा है। आप लोग सब औलाद वाले हैं और कोई भी नहीं चाहता कि किसी की औलाद के साथ ये सब कुछ हो। अल्लाह ताला ने इनको आजमाइश के लिए चुना है और मैं ये नहीं कहूँगी कि तकलीफ़ दे है, देखें मुश्किल है लेकिन ये भी गुजर जाएगा, अल्लाह ताला साथ देगा। लेकिन आप लोग प्लीज़ आवाज़ बुलंद करें, इस बच्ची के लिए ज़रूर कुछ करें। अल्लाह ताला जी आप सबका भला करे और हक़ और सच की जीत हो।